वेलकम टू यूट्यूब चैनल चौधरी वीडियोस। इस्लामिक वीडियोस पाने के लिए जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन भी मिल जाए और ये बिल्कुल फ्री है। बस एक ही बात कहूंगा कि दुनिया में हर ऐसे अजीब तरह की महफिलें होते हैं, जैसे कि म्यूजिकल महफिलें होते हैं और ऑर्केस्ट्रा भी होता है। और देखो हम इतने खुशनसीब है कि हम सरकार की महफिल में आए हैं। तो चलो वक्त गुजर न करते हुए सबसे पहले मोहब्बत और आखिरत के साथ दुरूद पाक का नजराना इसे हम यहाँ पे पढ़ते हैं, मेरे सरकार मदीने से सुनते हैं। कोई भी लोग कोई भी ज़बान खामोश न रहे, इंशाल्लाह मेरे साथ बाबाज़ बुलंद दुरूद पाक का नजराना पढ़ते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। चांद तू चमकता है, ये तेरी भूल है। चांद तू चमकता है, ये तेरी भूल है। अरे तू भी मेरे सरकार की कदमों का दूल है। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह। हाँ जीने की तरफ देख न मरने की तरफ देख। हाँ जीने की तरफ देख न मरने की तरफ देख। अरे जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ देख। हाँ जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ देख। हाँ तो क्या बात मदीने की, तो क्या बात मदीने की। हाँ तो क्या बात मदीने की। अरे सारी दुनिया का है रात मदीने की। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि। सबसे पहले हमने बारी ताला की चांद शाह फरमा। बस एक ही बात कहूंगा कि जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं सब मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह। अच्छा कौन कौन मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे? थोड़ा हाथ उठाएंगे। माशाल्लाह आप लोग मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। पढ़ेंगे? सुनाई नहीं दे रहा। इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। मुझे थोड़ा कम सुनाई देता है और जोर से
اور بابا سے بلند اللہ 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 یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ یہاں تب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 میں ہر وقت نعت پڑھنے سے پہلے ایک بات ضرور کہتا ہوں کہ نعت پڑھنا کس کی سنت ہے؟ یہ نعت پڑھنا صحابہ کی سنت ہے اور نعت سننا خود میری سرکار کی سنت ہے. جب حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی جب نعت پڑھتے تھے تب میرے سرکار کہتے اے حسن تو میری نعت پڑھ, اور میرے سرکار خود نیچے بیٹھتے تھے اور میرے سرکار نعت سنتے تھے. اور دیکھو آپ اتنے خوش نصیب ہیں کہ آپ نیچے بیٹھ کے نعت سن رہے ہیں. تو میں امید کروں گا کوئی بھی لفظ کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے انشاءاللہ. میرے ساتھ بابا سے بلند اپنے ایک ہاتھ اٹھا کے ایک بار کہہ دیجئے سبحان اللہ. اللہ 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 اللہ. یہ زمین جب نہ تھے یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسماں جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا تب نہ تھا کچھ یہاں تب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 اللہ. پہنچی میرا جمی سرور انبیاء پھر نہ معبود و بندی میں پردہ رہا. پہنچی میرا جمی سرور انبیاء پھر نہ معبود و بندی میں پردہ رہا. یوں ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا تو ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا تو ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 اللہ. سب بولو اللہ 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 اللہ. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ.